मसीह खुदावंद के फ़तहमंद बबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम मुबशर काशिफ और आज हम खुदा के पाक कलाम में से रोज़े के मुतल्लिक़ सीखेंगे। और मेरे अज़ीज़ों, हम बाइबल के मुताबिक जो रोज़ा है उसके बारे में आज देखने की कोशिश करेंगे, सीखेंगे। मेरे साथ निकालिए मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील, उसका 6 बाब और उसकी 16वीं से 18वीं आयत तक। कलाम खुदा में लिखा है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अज़ीज़ों, रियाकारों की तरह का रोज़ा जो है, आज हम इसके मुतल्लिक़ सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने ये क्यों कहा कि तुम रियाकारों की मानद अपनी सूरत उदास ना बनाओ। इसके पीछे क्या वजह थी, क्या रीज़न थी। सो मेरे अज़ीज़ों, जो यहूदी उलमा थे, जो फ़की फरीसी थे, वो रियाकारों की तरह रिएक्ट करते। वो हर बात में अपने आप को रूहानी बनाकर पेश करते थे। वो अपने आप को रूहानी दिखाना चाहते थे, जबकि उनका अंदर जो था वो खाली था। इसीलिए तो उनके इतना कुछ करने के बावजूद भी कोई रूहानी तरक्की वहाँ पर महसूस नहीं हो रही थी, कोई रिवाइवल ऐसा महसूस नहीं हो रहा था। तो खुदावंद यीशु मसीह जब यहाँ पर अपने शागिर्दों को तालीम दे रहे हैं, तो वो अपने शागिर्दों को सिखाते हैं कि जब तुम रोज़ा रखो, इसमें सबसे पहले जो बात है कि कोई टाइम, हमें कोई प्रॉपर टाइम जो है वो बताया नहीं जा रहा, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जब तुम रोज़ा रखो, जब भी तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह का रोज़ा ना रखो। अब होता क्या था कि जो फ़कीर और फरीसी थे, जो यहूदी थे, वो ज़्यादातर रोज़ा रखते थे सोमवार और जुमेरात के दिन। और इसकी वजह क्या थी? पहली वजह तो ये थी कि वो समझते थे कि मूसा जो था, खुदा का बंदा, खुदा का नबी, वो जब शरीयत लेने के लिए पहाड़ पर गया, तो जिस दिन वो पहाड़ पर शरीयत लेने के लिए गया था, वो दिन जो था वो सोमवार का दिन था। और जिस दिन वो वापस आया तो वो दिन जुमेरात का दिन था। सो एक वजह तो उनकी ये थी कि वो सोमवार को और जुमेरात को रोज़ा रखते थे। और दूसरी वजह जो खुदावंद यीशु मसीह ने उनके दरमियान महसूस की, वो ये थी कि चूँकि सोमवार के दिन और जुमेरात के दिन यरूशलेम में मंडी लगती थी और बहुत गहमा गहमी होती थी, बहुत रश होता था, लोग कसीर तादाद आते थे, वहाँ पर काफ़ी तादाद लोगों की होती थी, दूर दराज से लोग मंडी में कारोबार के लिए आते थे। तो ये एक अच्छा मौका होता था कि ज़्यादा लोगों को ये दिखाया जाए कि हम कितने रूहानी हैं। तो इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए भी यहूदी जो थे, जो फ़की फरीसी थे, जो उलमा थे, जो अपने आप को रूहानी पेश करना चाहते थे, जो सिर्फ दिखावे की रूहानियत को उनको दिखाना चाहते थे लोगों को, वो इन दिनों में अपने मुंह पर वो क्या करते थे कि वो पीलगी मलते थे, उपटन टाइप, और अपने जो लिबास था वो ऐसा लिबास पहनते थे ताकि लोग उनको जाने कि ये रोज़े की हालत में है, ये बुरी हालत में है, ये दर्द की हालत में है। अपने सर को बालों को बिखेर देते थे। और फिर वो क्या करते थे कि जब बाज़ार लगा होता था वो मोड़ों पर खड़े हो जाते थे ताकि गुज़रने वाले लोग उनको देखें और कहें कि ये वाकई ही बहुत परहेज़गार है और बहुत ही रूहानी शख्स है। सो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह को चूँकि हमारे अंदर से मतलब है, हमारे दिल से मतलब है, तो खुदावंद यीशु अपने शागिर्दों को सिखाते हुए कहते हैं कि जब तुम रोज़ा रखो तो इन रियाकारों की तरह नहीं रखना। रोज़ा रखो लेकिन इन रियाकारों की तरह तुम रोज़ा ना रखो, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये अपनी सूरत बिगाड़ते हैं, अपने बाल बिखेरते हैं और ऐसा लिबास पहनते हैं कि लोग इनको रोज़ादार जाने। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने एक मेरिट सेट किया। खुदावंद यीशु मसीह ने एक अपने शागिर्दों को तालीम दी कि यीशु कहते हैं कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। आज बहुत सारे
ایسے لوگ جب بھی یہ سیزن آتا ہے تو ایک ریس لگ جاتی ہے کہ کون زیادہ روزے رکھتا ہے، اور یہی 40 دن جو ہیں اس میں لوگ اپنے آپ کو نیک پارسا دکھاتے ہیں، اور باقی جو سال کے باقی دن ہوتے ہیں اس میں وہ پھر اپنی پرانی زندگی میں چلے جاتے ہیں اور ویسی ہی لائف کو گزارتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، یہ خداوند یسوع مسیح کو ناپسند ہے۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جب تم روزہ رکھتے ہو تو صرف تمہارا خدا جانے اور تم جانو، یہ تمہارے اور باپ کے درمیان کی بات ہے، اسے دنیا داری کو دکھانے والی کوئی چیز نہیں ہے۔ سو میرے عزیزو، وہ دکھاوا کرتے تھے، اور یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ اپنا اجر دنیا میں پا چکے۔ ہم بہت سے ایسے لوگ روزہ رکھ کر دنیا میں ہی اپنا اجر پا لیتے ہیں، لوگوں سے تعریفیں سن سن کر، لوگوں کی تعریفوں اپنے لیے اپنے بارے میں اچھے الفاظ سن سن کر، جان بوجھ کر ان کے آگے اپنے روزے کو، اپنی روحانیت کو شو آف کر کے وہ اپنا اجر زمین پر ہی پا لیتے ہیں۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جب تم روزہ رکھو، یہ تم اپنے شاگردوں کو کہتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں، اور آج ہمیں بھی خداوند یسوع مسیح یہی کہتے ہیں کہ جب تم روزہ رکھو تو آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہ تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ سو میرے عزیزو، ڈیسائیڈ یہ ہم نے کرنا ہے کہ کیا ہم نے جو بھوک کاٹنی ہے، ہم نے جو اپنی جان کو دکھ دینا ہے، اس کا اجر انسانوں سے، دنیا سے پانا ہے یا اپنے آسمانی باپ سے پانا ہے۔ اگر تو ہم نے دنیا سے پانا ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر ہم اپنے روزے کو دکھا سکتے ہیں، ہم اپنے روزے کی چرچا کر سکتے ہیں دنیا میں، اور لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ میں نے اتنے روزے رکھ لیے ہیں۔ لیکن اگر اجر ہم باپ سے پانا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا روزہ پوشیدہ رکھنا ہوگا، اپنے معاملات خدا کے ساتھ ڈسکس کرنے ہوں گے، اپنی ساری سچویشن خدا کے سامنے ڈسکس کرنی ہوگی، تب ہم خدا سے بدلہ پائیں گے، تب خدا ہمیں پسند کریں گے، اور پھر ہماری جو روزے کی حالت ہے یہ خدا کو پسند آئے گا، اس کا جواب آئے گا، اس کا ہمیں آنسر ملے گا۔ تو ایسا روزہ میرے عزیزو خداوند یسوع کو پسند ہے۔ اس میں روزے کی جو ٹائمنگ ہے، روزے کے جو معاملات ہیں، اور یہ جو 40 روزوں کا ہمارے ایک شیڈیول ہے، اس سے کوئی مطلب نہیں، بلکہ یہ آپ کا خدا کے ساتھ ذاتی ریلیشن شپ ہے، ذاتی معاملات ہیں۔ آپ کسی طرح سے بھی خدا کے ساتھ اپنے معاملات کو لے کر چل سکتے ہیں، پاکیزگی کے ساتھ، اچھے طور پر۔ آپ اپنے وقت کو خدا کے ساتھ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ کب تک آپ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، آج کل خدا کے بہت سارے خادمین یہ سکھا رہے ہیں، جو کہ بہت اچھا کر رہے ہیں، کہ روزہ ہمیں کیسا رکھنا ہے، وقت کے بارے میں۔ اور میرے عزیزو، میں یہ اکثر دیکھتا ہوں کہ جب بھی روزے آتے ہیں تو ہر بار وہی سوال جو ہیں دوبارہ سے ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں، اور وہی بات جو اس کے عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے کہ ہم تو ابھی تک دودھ پینے کے مشتاق ہیں، ٹھوس روحانی غذا ابھی تک ہم ہضم ہی نہیں کر سکتے، ہم ابھی تک وہی بنیادی چیزوں میں ہی پھنسے ہوئے ہیں۔ میرے عزیزو، اب ہمیں بڑھنا ہے آگے، اب ہمیں اس سرکل سے نکل کر خدا کی قربت میں زیادہ جانا ہے، تاکہ ہم اس کو جان پائیں کہ بیسیکلی وہ ہے کیا۔ وہ ایک فریم میں بند نہیں ہے، کیونکہ وہ لامحدود خدا ہے۔ ہمیں اس کو جاننا، اس کو سمجھنا، اور اس کو جاننا اور سمجھنا صرف اس کے کلام سے ہے۔ میرے عزیزو، خداوند آپ سب کو صحیح طور پر روزہ رکھنے کی اور روزے کی صحیح طور پر اہمیت کو جاننے کی توفیق بخشے، تاکہ آپ خدا کو جو آسمان پر ہے، جو ہمارا آسمانی باپ ہے، اس کو پسند آ سکے۔ خداوند آپ سب کو